बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, JTV के साथ मैं हूँ कासिम जामी। सिलसिला मूव ऑन में आज का हमारा मौजू है कि ज़िंदगी में बहुत सारी हमारी ख्वाहिशात होती हैं। हम उन ख्वाहिशात के मुतल्लिक स्ट्रगल भी करते हैं, कोशिश करते रहते हैं, बहुत ज़्यादा दुआएँ भी माँगते हैं, लेकिन वो दुआएँ कबूल क्यों नहीं होती? इसको समझने के लिए मैं अपनी एक बहुत बेहतरीन उस्ताद उनका आपके सामने एक वाक़या रखता हूँ। उन्होंने सारी ज़िंदगी खिदमत की, लोगों की भलाई के लिए काम करती रहीं और ह्यूमैनिटी सर्विसेज़ के लिए उन्होंने काम किया, तहरीरें लिखीं। लेकिन इन सारी चीज़ों में उनका एक ज़िंदगी का जो मकसद था, उनकी जो दिल की ख्वाहिश थी, वो ये थी कि मैं अल्लाह के घर उम्रे के लिए या हज के लिए ज़रूर हाज़िर हूँ। और उन्होंने बहुत सारी दुआएँ इसी वाक़े और इसी सफ़र के लिए बचा के रखी थी कि हरम काबा में अल्लाह ताला के घर के सामने जाके इन सारी चीज़ों का इज़हार किया जाएगा और ये दुआ अल्लाह ताला के घर में चूँकि कबूल होती हैं, तो वहाँ पे जाके इसका इज़हार किया जाएगा। अब जब वो इस सफ़र को करके हरम शरीफ में, खाना काबा में पहुँचती हैं, तो बुखार की वजह से कैफ़ियत से उनकी जो तबीयत है वो बहुत ज़्यादा शदीद ख़राब हो जाती है। उनके पाँव में दर्द और सूजन की कैफ़ियत होती है और वो इस सारे सिलसिले में एक शदीद किस्म की परेशानी की शिकार हो जाती हैं। रश की वजह से जो हरम काबा नीचे सहन है, वहाँ पे उनको तवाफ़ करने की जगह नहीं मिलती और वो ऊपर दूसरी या तीसरी बिल्डिंग पे जाके तवाफ़ वहाँ पे सफ़र के तवील होने की वजह से एनर्जी और वक़्त भी ज़्यादा चाहिए होता है और फिर सही जो सफ़ा और मरवा के दरमियान करते हैं, वहाँ पे भी ज़्यादा वक़्त चाहिए होता है। तो उनकी हिम्मत जवाब दे जाती है। लेकिन जज़्बे और इश्क की वजह से वो इस सारे अमल से पीछे नहीं हटती बल्कि किसी भी तरह अपने इस सफ़र को, अपने इस उम्रे को वो मुकम्मल करती हैं। फिर अपने होटल की तरफ आती हैं, लेकिन बुखार, फ्लू, नज़ला ज़ुकाम, मौसम की तब्दीली और पाँव की जो सूज़श है, उनकी वजह से इतनी उनकी तबीयत ख़राब होती है कि आइंदा कुछ दिनों तक वो अपने होटल के कमरे से बाहर नहीं निकल सकती। वो बहुत ज़्यादा मायूस और परेशानी में चली जाती हैं कि मैंने तो इस सफ़र के लिए इतनी ज़्यादा तगदो की, पासपोर्ट बनवाया और अपने अखराजात उनके लिए जो है ना वो जमा पूँजी सारी इकट्ठी की और बहुत ज़्यादा दुआएँ इकट्ठी करके रखी हुई थी, जो इस सफ़र में आके मुझे अल्लाह तबारक व तआला के सामने, उसके घर के सामने ये करनी थी। लेकिन ये क्या हुआ कि यहाँ पहुँचते साथ ही मेरी जो पूरी कैफ़ियत है जिस्मानी वो ही बदल गई, तो वो एक तरह से डिप्रेशन और एंग्ज़ायटी का शिकार हो जाती हैं। दवाइयाँ इस्तेमाल की जाती हैं, डॉक्टर्स के साथ राब्ता किया जाता है, लेकिन तबीयत नहीं सँभलती और जो दिन है वो गुज़रते जा रहे होते हैं। अब इस वाक़ये को यहीं पे रोके हम अपने हालात की तरफ आते हैं, अपने मिज़ाज की तरफ आते हैं। हमें ये लगता है कि दुआ सब कुछ ठीक कर देगी, दुआ सारे हमारे हालात बेहतर कर देगी। जब हम शदीद उदास होते हैं, किसी वजह से परेशानी का शिकार होते हैं, कभी आंसुओं के साथ, कभी आंसुओं के बगैर अल्लाह ताला के साथ एक ताल्लुक़ कायम करने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे हमारा ये मसला जो है ना वो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात दुआ के ज़रिए हल कर देगा। कुछ दुआएँ कबूल होती हैं, लेकिन कुछ नहीं होती और आप बाज़ औक़ात कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं कि शायद ये चीज़ मेरे लिए नहीं है और आप अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से मायूस नहीं होते, लेकिन हिम्मत हार के वो उस दुआ को करना छोड़ देते हैं। लेकिन ये बात समझने की है कि दुआ चीज़ क्या होती है? दुआ में ताकत क्या होती है और दुआ किस तरह अमल करती है, इसके पीछे क्या कॉज और इफेक्ट्स होते हैं जो इसको आगे लेके चलते हैं। मैं एक सादा सी मिसाल से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। आपने कभी चने पकाए हैं? चने अगर सख्त हों तो वो फौरन और जल्दी पानी में नहीं उबलते। उनको नरम करने के लिए हम मीठा सोडा इस्तेमाल करते हैं और यूं वो जल्दी पक जाते हैं और उनका जो कच्चापन है वो जल्दी खत्म हो जाता है। मीठा सोडा एक कैटलिस्ट होता है और कैटलिस्ट वो शय है जो किसी भी अमल को तेज करने में मदद करे। दुआ क्या होती है? दुआ आग चने जैसी नहीं होती, दुआ मीठे सोडे की तरह होती है। दुआ कैटलिस्ट होती है जो एक अमल को तेज करती है, यानी सिर्फ दुआ मांगने से चने नहीं गलते। मसलन सूखे चनों के ऊपर मीठा सोडा लगा के रखें तो क्या वो जल जाएंगे? नहीं, बल्कि उनको पानी में भिगोना पड़ता है, उसके नीचे आग जलानी पड़ती है, मीठे सोडे का अमल इस्तेमाल करना पड़ता है, फिर कहीं जाके उनका कच्चापन खत्म होता है और वो पकने के लिए तैयार होते हैं। यानी दुआ को पहले से जारी एक अमल चाहिए होता है और दुआ उस अमल को तेज करने में मदद देती है जिसको आपके हाथों ने शुरू किया होता है। यानी दुआ को पहले से जारी एक अमल चाहिए होता है जो उसकी मदद करके उसको कारामद और मुमकिन बनाए। अब आते हैं मेरे उस टीचर के उस वाक़े की तरफ कि उन्होंने जो सारी दुआएं हरम काबा के लिए जाके रखी थी, वहाँ पे मसला क्या आ रहा था। वहाँ पे जाके अगर तबीयत ख़राब हुई तो उस तबीयत के दुरुस्त होने के लिए भी अगर दुआ कर रही थी, तो उसको भी पहले से जारी एक अमल चाहिए था। उसको पहले से जारी एक कोशिश चाहिए थी। वो कोशिश और वो अमल किस तरह का था कि वो इतने अरसे से वहाँ पे जाके हाजी उम्रे के लिए जो कोशिश कर रही थी, लेकिन बावजूद इसके वहाँ पे वो उम्रा ठीक तरह से नहीं कर सकीं। क्यों? क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने अक्ल दी हुई थी और अक्ल इस चीज़ का तकाज़ा करती है, आपके पास इंटरनेट की सहूलत है, आपके पास सारी सहूलियात हैं। आप देखते कि तवाफ़ कितने मील का होता है, उसके बाद सही में कितना सफ़र दरकार होता है। आप उस चीज़ की एक्सरसाइज करते, प्रैक्टिस करते, यहाँ से वॉक करके जाते, यहाँ पे चलने की आदत बना के जाते ताकि मौसम की शिद्दत की वजह से या ज़्यादा चलने की वजह से अगर आपके पाँव के ऊपर वो सोज़िश
یا درد کی کیفیت ہوتی ہے تو وہ اس کیفیت کی وجہ سے، ان حالات کی وجہ سے وہ آپ کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ جادو کی چھڑی گھمانے کی طرح سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے ہر چیز کا ایک پروسیس رکھا ہوتا ہے، ہر ایک چیز کا عمل رکھا ہوتا ہے، ہر ایک چیز کے پیچھے کاز اور افیکٹس رکھے ہوتے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ چٹکی بجا کے سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ ایسے معجزے اور ایسی کرامتیں ہمارے جیسے لوگوں کی زندگی میں نہیں ہوتی۔ کیوں نہیں ہوتی؟ اور ایک معجزہ، ایک کیفیت، ایک طاقت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے ہمیں دے رکھی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسانی زندگی اور انسانی تاریخ میں اس سے بڑی طاقت، اس سے بڑا معجزہ اور کرامت کوئی نہیں ہے کہ جو عقل، سمجھ اور بوجھ، حکمت، دانائی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے انسان کو دی ہوتی ہے، اگر وہ اس کا استعمال نہیں کرتا۔ اگر آپ کو پتا تھا کہ سفر ایسا ہے، آپ کے حالات، معاملات، آپ کی دعائیں ایسی ہیں، اور آپ اس کی تیاری نہیں کرتے، آپ اس عمل کو شروع نہیں کرتے اور صرف دعاؤں پہ انحصار کرتے ہیں، تو یہاں پہ یہ ہمارا فالٹ ہے۔ عموماً ہماری ہر دعا اور خواہش کے پیچھے یہی مقصد ہوتا ہے: دولت بنانا، کیریئر بنانا، محبوب کو چاہنا، اپنے حالات کو بدلنا، اور اپنی صحت کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اور اس طرح کی تمام دعائیں کرنا۔ یہ ممنوع بھی نہیں ہے، ان کے لیے کوشش اور جدوجہد کرنی بھی چاہیے، لیکن ہم اپنے حالات اور روٹین نہیں بدلتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بھی کسی شخص یا کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ خود کو بدلنے کا ارادہ نہ کرے، اس پہ محنت اور جدوجہد نہ کرے۔ شاید آپ لوگ یہ کہیں کہ ہم کوشش کرتے ہیں، ہم محنت کرتے ہیں، لیکن جس طرح اس واقعے میں انہوں نے پاسپورٹ بنوایا، انہوں نے اپنا ایک پیکج تیار کیا، سفر کیا، وہاں پہ گئے، لیکن کوشش کرنا اور ہوتا ہے اور تیاری کرنا اور ہوتا ہے۔ جب تک ایک عمل کی پراپر تیاری اپنی عقل، سمجھ، بوجھ، حکمت کو استعمال کرتے ہوئے نہیں کریں گے، تب تک حالات نہیں بدلیں گے، تب تک آپ کو ایسے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا رہے گا۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم حالات کو بدلنا چاہتے ہیں لیکن خود کو نہیں بدل رہے۔ یاد رکھیں، اگر آپ اپنے خود کے حالات بدلنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے آپ کو خود کو بدلنا پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حالات بدلتی ہے، اس حالات کو بدلنے کے لیے ہم نے پہلے خود کو بدلنا ہوتا ہے، اور خود کو بدلنے کے لیے اپنی کمزوریوں کو جانچنا پڑتا ہے، ان کا انالائز اور تجزیہ کرنا پڑتا ہے، اور ان کمزوریوں کو دور کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اپنے آپ کو معاف کرنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو تھپکی دینا پڑتا ہے، اپنے آپ کو آگے بڑھانے کے لیے موٹیویٹ کرنا ہوتا ہے۔ اور سب سے بڑی دعا اسی وقت قبول ہوتی ہے جب ہم اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، جب ہم اپنی پرانی روٹین سے نکلنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اس کو بدلنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اپنے آپ کو چینج کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ ہمیں کچھ ایسا کرنا پڑتا ہے جو ہم پہلے نہیں کر رہے ہوتے۔ یہ دنیا، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا، کہ کاز اور افیکٹس پہ چل رہی ہوتی ہے، ہر عمل ایک دوسرے عمل کو جنم دیتا ہے۔ آپ نے بھی اپنی زندگی کا جو اسٹیئرنگ ہے، ڈرائیونگ کے ذریعے اس کو کسی طرح سے موڑنا ہے، اس کو بہتر ٹریک پہ لے کے جانا ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ آج سے اپنی زندگی میں ان چیزوں کو شامل کریں، اس کے لیے تیاری کرنا شروع کریں، اپنی ڈیلی روٹین میں نئی چیزیں شامل کریں۔ ایکسرسائز ہے، یوگا ہے، واک ہے، عبادت ہے، یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ اپنی ذات کے لیے کر سکتے ہیں، اپنی جسمانی صحت کے لیے، اپنی ذہنی صحت کے لیے کر سکتے ہیں۔ ان پہ توجہ دینا ہوگی، ان کو اپنی زندگی میں شامل کرتے ہوئے روزانہ کی بنیاد پر بڑی باقاعدگی اور پابندی کے ساتھ ان پر عمل کرنا ہوگا۔ اور آخر پہ آپ کے لیے سبق یہ ہے کہ آج آپ نے کوئی نئی عادت نہیں سیکھنی، بلکہ اپنے آپ سے یہ نیت، وعدہ اور عہد کرنا ہے کہ میں نئی چیزیں کرنے کے لیے ذہنی طور پر خود کو تیار کرتا ہوں، خود سے وعدہ کرتا ہوں۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپنی زندگی میں داخل کریں، ان کے مطابق عمل کریں۔ یوں آپ بدلیں گے، سوچ بدلے گی، سوچ بدلے گی، حالات بدلیں گے، اور حالات بدلیں گے تو سب کچھ بدلے گا۔ دراصل نئی چیزیں اپنانے پر انسان کو ایک خوف لاحق ہوتا ہے، مگر آپ کس چیز سے ڈرتے ہیں کہ یہ نئی چیزیں، نئی روٹین کہیں آپ کی زندگی کو الٹ پلٹ نہ کر دے؟ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر الٹ پلٹ ہونے کے بعد آپ کی زندگی پہلے سے زیادہ خوبصورت اور بہتر ہو جائے تو اس میں کیا مسئلہ ہے؟ آج کے سوالات سے پہلے آپ کے لیے ایک ایکسرسائز ہے، اور یہ ایکسرسائز آپ نے روزانہ کی بنیاد پر کرنی ہے۔ آپ ایک گہری سانس لیں اور اس سانس کو 3 سے 4 سیکنڈ کے لیے اپنے اندر روکے رکھیں۔ جب آپ کا پیٹ پھول جائے پھر آہستہ آہستہ اس سانس کو باہر خارج کریں، اور 10 مرتبہ اسی طرح سانس آپ نے لینے ہیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ جو چیز آپ کو پریشان کر رہی ہے، آپ اوور تھنکنگ کر رہے ہیں، تو یہ چیز، یہ عمل، سائیکالوجی کہتی ہے کہ آپ کو ریلیکس کرنے میں مدد دے گا۔ آج کے سوالات یہ ہیں کہ ذاتی زندگی کے لحاظ سے آپ کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے؟ آپ نے ابھی تک اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے کیا کیا؟ اور جو کام آپ ابھی تک نہیں کر سکے، وہ کس رکاوٹ کے باعث نہیں کر سکے؟ آپ نے اپنی زندگی کے اس گول کو پورا کرنے کے لیے ایسا کیا نہیں کیا جو آپ کو کرنا چاہیے تھا؟